हम क्या, मेरा परदादा उसका परदादा, कहीं ना कहीं जाके हम हिंदू थे। किसी आदमी ने कोशिश की थी और मेरी नस्ल में से एक आदमी मुसलमान हुआ था कि हम सब मुसलमान हो गए। और हम लोग ये जो जितनी किसी को चुटकी ज्यादा भर के काटता वो कहता उन्ना ही मजा। तुसी उन्होंने ठोक के जवाब देने ने ते मसले के हक्का बयान करना है ते तुसी ऐसी तैसी फेरनी। क्या ये दावत का मिजाज है कि नहीं इस तरह का? एक नया आदमी मस्जिद में आए तो 5 मिनट के बाद वो सोचता है कि इस मस्जिद में तो मेरे लिए कोई चीज नहीं, जो तो एक खास एंगल पे खास लोगों से बात कर रहा है। मैं तो एक तीसरा आदमी हूँ, इसकी गुफ्तगू मुझसे मुतल्लिक नहीं है, ये तो मुझे ही काट रहा है। तो क्या ख्याल है, वो उस वहां बैठेगा या उठ के चला जाएगा? मस्तनातुका लिनफ्सी, मैंने तुम्हें किस लिए बनाया? वलक़द इस्तफ़ैनाहु फ़िद दुनिया, हमने उसको दुनिया में चुना हुआ था। वो तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे। अल्लाह जो तो लोगों पर रहमत करता है वो मुझे भी दे। मैं तेरी तौहीद लोगों को सुनाऊं, फिर कहूंगा गुस्से से नहीं। वैसे अब तो ये है, अल्लाह की बात शुरू करें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात शुरू करें तो लोग हमें धक्के देते हैं, हमें मारते हैं, ये इस्तकबाल करते हैं। मारने वाले खत्म हो गए, मुखालफतें खत्म होगी, हमायतें। ये होगा कि मसरूफ नहीं, गाल सुन 5-6 बंदे यूं जरूर आपको देखेंगे। हाँ गाल ठीक है, नहीं इंशाल्लाह दुआ करें, यार आप आया करें, बड़ा मजा हुआ, आया हमारे दिल को सुकून हुआ आपकी बातें सुन के, हमारी आंखें ठंडी हुई आपको देख के। जो बातें आपने की ना, इंशाल्लाह ये मैंने ना कुछ इसमें से सीखना है। मैंने आपका मरकज का मैं आया करूंगा। क्या ये तब्दीली आती कि नहीं आती? ये जितने लोग हमें आए हैं, हमें किसी ने दावत दी थी। हम क्या, मेरा परदादा उसका परदादा, कहीं ना कहीं जाके हम हिंदू थे। 100 साल 200 साल पहले मेरा दादा बड़ा क्या होगा? हिंदू था। आपके मुमकिन सारे मुसलमान हो, मुझे नहीं पता आपका। हम हिंदुओं से मुसलमान हुए, हिंदुस्तान में हुए, मगर हुए कोई किससे? और बर्रे सगीर में रहने वाले सारे ही, कोई सिख था और कोई। किसी आदमी ने कोशिश की थी और मेरी नस्ल में से एक आदमी मुसलमान हुआ था कि हम सब मुसलमान हो गए। क्या मैं इस काम को जो मेरे खानदान के साथ हुआ, मैं बाकियों के साथ इसको जारी कर रख रहा हूं कि बस खत्म हो गया? और दावत कर देने वाले भी तनकीद ज्यादा करते हैं, तनकीस ज्यादा करते हैं, लोगों को दिल दुखाते ज्यादा हैं, या मोहब्बत से शफकत से? डॉक्टर को इलाज करने के लिए गुस्सा आता है, हालांकि बीमार है, जख्म है, बदबू आ रही है, पीप पड़ी है, शुगर बढ़ी हुई है, ब्लड प्रेशर, वो डांटता है या समझाता है? इलाज करते करते भी एहसास करते हैं। और हम लोग ये जो जितनी किसी को चुटकी ज्यादा भर के काटता वो कहता उन्ना ही मजा। किसी मस्जिद का एक मौलवी तकरीर कर जाता है, कोई जलसा गांव में होता है, और वो किसी मसलक के बारे में कोई छेड़खानी कर जाता है, कोई इख्तलाफी बातें कर जाता है, किसी को तुंदो तेज वो निश्तर चुप हो जाता है, तो दूसरी जमात के लोग 15-20 एक मौलवी के पास पहुंचते हैं। मौलवी साहब साड़ी ते होगी इज्जत खराब, सानू तो गया लुट के लाए, ਤੇ ਸਾਡਾ ਤੇ ਜੀਣਾ ਕਰ ਗਿਆ ਹਰਾਮ। ਜਲਸਾ ਅਸੀਂ ਭਰਵਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਰੁਪਈਆ 2 ਲੱਖ ਲਾਵਾਂਗੇ, 15 ਦੇਗਾ ਪਕਾਵਾਂਗੇ, ਚੰਗਾ ਸਾਊਂਡ ਸਿਸਟਮ ਲਾਵਾਂਗੇ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੀਨ ਦੀ ਦਾਵਤ ਦੇਣੀ ਕਿ ਉਹਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਰੱਦ ਕਰਨਾ? ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਠੋਕ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣੇ ਨੇ ਤੇ ਮਸਲੇ ਕੇ ਹੱਕਾ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਐਸੀ ਤੈਸੀ ਫੇਰਨੀ। क्या ये दावत का मिजाज है कि नहीं इस तरह का? जवाब देना है, मुनादरा करना है। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੱਜਲ ਕਰਕੇ ਆਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਦੇ ਨਾਰੇ ਲਾਵਾਂਗੇ। क्या इससे ज्यादा दावत फैलती है? ऐसे लोग होते हैं, जुमा पढ़ा रहे ना, मैं आपकी बात नहीं कर रहा, कहीं और। एक नया आदमी मस्जिद में आए तो 5 मिनट के बाद वो सोचता है कि इस मस्जिद में तो मेरे लिए कोई चीज नहीं, जो तो एक खास एंगल पे खास लोगों से बात कर रहा है। मैं तो एक तीसरा आदमी हूं, इसकी गुफ्तगू मुझसे मुतल्लिक नहीं है, ये तो मुझे ही काट रहा है। तो क्या ख्याल है, वो उस वहां बैठेगा या उठ के चला जाएगा?
اور اگر پیار کی محبت بات ہو رہی ہوگی، محبت سے بات ہو رہی ہوگی، سمجھانے کی بات ہو رہی ہوگی، تو وہ اکیلا آج آیا ہے اور اگلے جمعے میں اللہ کی توفیق سے 3-4 بندے سمجھانے کے لیے محبت بہت ضروری ہے، نرمی بہت ضروری ہے، اور سب سے پہلے کہ دعوت کا بندے میں ذوق پیدا ہو کہ میں نے یہ کام کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں چن لے، جو میں کہہ رہا تھا وَاسْتَنَعْتُكَ لِنَفْسِي۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں میں نے اس کو اپنے لیے بنایا تھا، میں نے اس کو اپنے لیے چنا۔ وَاسْتَنَعْتُكَ لِنَفْسِي، میں نے تمہیں کس لیے بنایا؟ اپنے لیے۔ ابراہیم علیہ السلام کیا کہہ رہے نظر کیا فرما رہے ہیں؟ وَلَقَدْ اسْتَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ۔ ہم نے دنیا میں اس کو چن لیا تھا اور آخرت میں اس کا شمار کس میں ہوگا؟ فی الصالحین۔ اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت رب العالمین۔ جب ان سے کہا گیا کہ تو جہانوں کے اسلم قال له اسلم، تو فرما بردار ہو جا، تو انہوں نے کیا کہا؟ قال اسلمت رب العالمین، میں جہانوں کے پروردگار کے لیے فرما بردار ہو گیا، مطیع ہو گیا، حاضر۔ مگر مزہ کیسا ہے؟ وَلَقَدِ اسْتَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا، ہم نے اس کو دنیا میں چنا ہوا تھا، وہ تو ابراہیم علیہ السلام تھے۔ ہم گنہگار ہیں، مگر یہ توفیق مانگنا یا اللہ تو مجھ سے اپنے دین کا کام لے لے، اے اللہ میری اولاد سے اپنے دین کا کام لے لے، اے اللہ اس طلاق گنگ کی اصلاح کے لیے اے اللہ تو کو مجھے توفیق عطا فرما، اے اللہ تو میرے لیے رستہ کھول دے۔ ما یفتح اللہ للناس بالرحمہ، اے اللہ جو تو لوگوں پہ رحمت کرتا ہے کو مجھے بھی دے۔ میں تیرا نام لوگوں کے سامنے پکاروں، میں تیری توحید لوگوں کو سناؤں، پھر کہوں گا غصے سے نہیں۔ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ۔ یہ تو اللہ کی آپ پہ رحمت ہوگی کہ اس نے آپ کو سخت زبان نہیں بنایا، سخت دل نہیں بنایا۔ اگر آپ کا لہجہ ترش ہوتا لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، آپ کے ارد گرد کوئی نہ ہوتا، سارے بکھر جاتے۔ جتنے لوگ جمع ہوئے وہ نرمی کی وجہ سے ہوئے، سختی کی وجہ سے؟ یہ قرآن مجید ہے نا۔ فَاعْفُ عَنْهُمْ، یہ غلطیاں کریں گے آپ ان کو معاف کر دیں۔ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ، اس کا کیا مطلب ہے؟ غلطی یہ کریں گے اور استغفار کون کرے گا؟ نہیں سمجھ آئی بات کی؟ غلطی ان سے ہوئی ہے اور ان کے لیے استغفار کس نے کرنا ہے؟ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ، ان کے لیے استغفار کریں۔ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، ان کو دھکے نہ مارو، غلطی کرائیں، ان کو قریب کر کے ان کو سب سے بااعتماد آدمی کون ہوتا ہے؟ بندہ جس کے ساتھ مشورہ کرتا ہے۔ ہم لوگ دعوت کا، دین کا، اسلام کا، شریعت کا، اللہ کے دین کی کوئی خدمت، قرآن مجید کی کوئی ترویج، اشاعت، نماز کے لیے لوگوں کو بلانا، توحید لوگوں کو سکھانی، اسلام کے اخلاق معاملات لوگوں کو سکھانے، حقوق و فرائض لوگوں کو بتانے، حلال حرام میں لوگوں کو فرق کر کے دکھانا، یہ ہمیں کرنا نہیں آتا یا کر نہیں رہے؟ بولے کیوں؟ کیا اس کی مزدوری نہیں ملنی؟ کیا اس کی مزدوری کسی نے کسی کو خیر کی جانب مائل کر دیا، بھلائی کے رستے پہ لگا دیا، تو پورا پورا اجر جو وہ کرے گا اس کو پورا ملے گا رہنمائی، اور اس کے اجر میں کوئی کٹوتی اللہ اس سے لے کے نہیں دے گا، اس کو پورا الگ ملے گا عمل کرنے کا، اس کو خالی کہنے کے اوپر پورا اجر۔ تو اللہ کرے کہ ہم آیتوں اور حدیثوں کے اوپر خود بھی آ جائیں اور لوگوں کو بھی سنانا شروع کر دیں۔